देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। प्यारे दोस्तों, हमारी शरेयानें हमारे जिस्म के हर खुलिये तक ऑक्सीजन वाला खून फराहम करने का काम सरअंजाम देती हैं, और अगर इनके अंदर कोई प्लाक बन जाता है तो ये हमारे लिए मुज़र सेहत हो सकता है, हमें हार्ट अटैक में मुब्तला कर सकता है, इसके साथ साथ हमें फालिज का शिकार भी बना सकता है। आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे विटामिन्स के हवाले से बात करेंगे कि जिनके इस्तेमाल से हम अपनी शरेयानों को साफ़ कर सकते हैं और उनके अंदर से प्लाक को ख़त्म करने में मददगार साबित हो सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। सबसे पहले मैं बात करूंगा कोलेस्ट्रॉल के हवाले से। कोलेस्ट्रॉल एक वैक्सी फैट मटेरियल होता है जो कि हमारे हर खुलिये में पाया जाता है। ये हमारे बहुत सारे हार्मोन्स बनाने के और विटामिन डी बनाने के काम आता है। इसकी दो बड़ी बड़ी इकसाम हैं। एक को HDL कहा जाता है, हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन्स, अच्छी चिकनाई या अच्छा कोलेस्ट्रॉल। ये हमारे लिए मुफीद है क्योंकि ये बुरे कोलेस्ट्रॉल को हमारी शरेयानों से बाहर निकालता है। दूसरी तरफ LDL, लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन्स, बुरी चिकनाई या बुरा कोलेस्ट्रॉल, ये हमारे लिए मुज़र सेहत है। ये हमारी शरेयानों के अंदर जम सकता है जिसकी वजह से प्लाक बनता है। जब कोलेस्ट्रॉल, फाइब्रिन, कैल्शियम और जो सेलुलर वेस्ट है उसके साथ मिलकर एक चिकना मादा बना देता है जो कि हमारी शरेयानों के अंदर जम सकता है, इसको प्लाक का नाम दिया गया है और ये इंतहाई ख़तरनाक होता है। जब ये शरेयानों से इलादा हो जाए और हमारे खून के अंदर गर्दिश करना शुरू कर दे तो इसको एम्बोलाई कहा जाता है, और ये उससे भी ज़्यादा ख़तरनाक हो जाता है क्योंकि अगर ये दिल की शरेयानों में जाकर रुकावट का बाहिस बने तो आपको हार्ट अटैक हो सकता है, और अगर ये दिमाग की शरेयानों के अंदर जाकर रुकावट पैदा करे तो फालिज का शिकार बना सकता है। अगर हम प्लाक बनने की वजूहात के बारे में बात करें तो ज़्यादा चिकनाई वाले खानों का इस्तेमाल, वर्जिश की कमी, इसी तरह से मोटापा हो गया। जो लोग अल्कोहल या सिगरेट नोशी करते हैं उनमें कोलेस्ट्रॉल और प्लाक बनने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसके साथ साथ बढ़ती उम्र का होना ये भी इसकी वजूहात में शामिल है। तो चलिए हम लोग कुछ ऐसे विटामिन्स के हवाले से बात करते हैं, कुछ ऐसी खुराकों के हवाले से जानने की कोशिश करते हैं जो कि इस प्लाक से हमें जान छुड़ाने में मददगार साबित हो सके और हमारी शरेयानों को साफ़ कर सके। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा सिट्रस फूड्स के हवाले से, यानी कि तुर्श फलों के हवाले से। तुर्श फलों का जो छिलका है और उनके अंदर एंटीऑक्सीडेंट मटेरियल्स पाया जाता है, ये शरेयानों की जो कारकर्दगी है उसको बेहतर बनाने में इंतहाई मुफीद है। और दूसरी तरफ इसके अंदर पेक्टिन पाया जाता है जो कि एक सॉल्युबल फाइबर है, और ये कोलेस्ट्रॉल के साथ मिलकर एक बॉन्ड बना देता है और इसे हमारे जिस्म से खारिज कर देता है इससे पहले कि वो हमारे खून में जज़ब हो सके। तो सिट्रस फूड्स हैं, उनका इस्तेमाल हमारी शरेयानों को साफ़ रखने के लिए इंतहाई मुफीद काम सरअंजाम देता है। दूसरे नंबर पर मैं बात करूँगा लहसुन के हवाले से। लहसुन का इस्तेमाल हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। ये LDL की ऑक्सीडेशन को रोकता है, इसलिए प्लाक बनने से हमें महफूज रखता है। एक तहकीक जो कि जर्नल ऑफ न्यूट्रिशन के अंदर शाया की गई उसमें बताया गया है कि लहसुन के अर्क का इस्तेमाल प्लाक को डिज़ाल्व करने के लिए भी इंतहाई मुफीद है। एक और तहकीक जो कि 112 लोगों पर की गई जिनमें कोलेस्ट्रॉल के लेवल ज़्यादा थे, देखा गया है कि 20 ग्राम लहसुन का इस्तेमाल अगर 1 चम्मच लीमू के रस के साथ किया जाता है तो ये LDL को कम करने में, ट्राइग्लिसराइड को कम करने के लिए इंतहाई मुफीद है। ये सिस्टोलिक और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर में कमी कर सकता है। लिहाजा लहसुन का मुनासिब इस्तेमाल हमारी शरेयानों को साफ रखने के लिए इंतहाई मुफीद है।
تیسرے نمبر پر میں بات کروں گا اومیگا 3 فیٹی ایسڈز کے حوالے سے، خاص طور پر DHA اور EPA ہماری شریانوں کی کارکردگی کے لیے انتہائی مفید ہے۔ یہ ہماری شریانوں کو لچکیلا بنانے میں انتہائی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ سوزش کو کم کرتا ہے، اسی طرح سے خون کو جمنے سے روکتا ہے، اور تیسرے نمبر پر پلیٹلیٹس کو آپس میں جڑنے اور جمنے سے روکتا ہے۔ اس لیے اومیگا 3 کا استعمال ہماری شریانوں کے لیے اور کولیسٹرول کے لیولز کو مناسب رکھنے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ وٹامن سی کا استعمال۔ تحقیق کے مطابق وٹامن سی کا استعمال ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ مفید ہے۔ وٹامن سی ایک اسٹرانگ اینٹی آکسیڈنٹ ہے۔ یہ ہمارے جسم سے فری ریڈیکلز کو نکالنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ایک تحقیق جو کہ جرنل آف ایتھریوسکلیروسس میں شائع کی گئی، اس میں بتایا گیا ہے کہ وٹامن سی کا مناسب استعمال ان لوگوں کے لیے بھی مفید ہے جو کہ آلریڈی ذیابیطس کا شکار ہیں، یا جن میں ایتھریوسکلیروسس ہو چکا ہے، یا ہارٹ اٹیک کے مریض ہیں۔ ان میں بھی یہ LDL کو کم کرنے میں اور HDL کو مناسب رکھنے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ تحقیق کے مطابق وٹامن سی یعنی کہ 500 ملی گرام وٹامن سی کا استعمال LDL کو 7.9 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر اور ٹرائی گلسرائڈ کو 20.1 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر بلڈ کم کرنے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اس طرح سے وٹامن سی کا استعمال ہماری شریانوں کی صحت کے لیے مفید ہے اور ہمارے پورے جسم کی صحت کے لیے بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ وٹامن کے۔ وٹامن کے کی دو بڑی اقسام ہیں۔ ایک کو وٹامن K1 یعنی کہ پائلوکیونون کہا جاتا ہے، اور دوسرے کو وٹامن K2 یعنی کہ میناکیونون کہا جاتا ہے۔ وٹامن K2 کی ایک اقسام MK7 ہمارے لیے انتہائی مفید ہے، کیونکہ MK7 کیلشیم کو جو ہے وہ ہڈیوں تک پہنچانے میں بہت زیادہ مددگار ہے۔ یہ کیلشیم کو شریانوں کے اندر جمنے نہیں دیتا، اس کی وجہ سے ہماری شریانوں کے اندر پلاک نہیں بنتا اور ایتھریوسکلیروسس ہونے کے چانسز کو انتہائی کم کر دیتا۔ وٹامن K2 بلڈ پریشر کو مناسب رکھنے کے لیے بھی بہت زیادہ مفید ہے۔ ایک تحقیق جو کہ شائع ہوئی، 60 مریض جو کہ کڈنی ٹرانسپلانٹ کے پیشنٹ تھے، ان کو جب 360 مائکرو گرامز وٹامن K2 کا استعمال کرایا گیا تو دیکھا گیا کہ ان میں بلڈ پریشر بھی مناسب ہونے میں بہتری آئی، اس کے ساتھ ساتھ شریانوں کے لچکیلے پن اور خون کی مناسب ترسیل میں بھی اضافہ ہوا۔ اس لیے وٹامن K ہماری صحت کے لیے انتہائی مفید ہے، اور یہ ہمیں پلاک بننے کے عمل کو بھی کم کرتا ہے اور ہماری شریانوں کی صحت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگوں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ وہ کون سے وٹامنز ہیں جن کا مناسب استعمال ہماری شریانوں سے برے کولیسٹرول کو نکال سکتا ہے اور اس طرح سے ہمیں ایتھریوسکلیروسس ہونے سے بچانے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ سدا خوش رہیں۔